बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। अब से थोड़ी देर पहले ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो है वो इख्तिताम पजीर हुई है और उसमें एक कमेटी तो बनाई गई, लेकिन ये कुछ जो फ़ैसले हुए वो बहुत अहम फ़ैसले हैं। मसलन वज़ीर आज़म का जो कैंडिडेट है वो होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, जो रेशो के हिसाब से ये फ़ैसला हुआ है क्योंकि उनकी नशिस्तें ज़्यादा है। मुतवक्के है कि इस पर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कैंडिडेट होंगे अपोजिशन की तरफ से, और इसी तरह से ये मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। इसी तरह से जो स्पीकर है उनका फ़ैसला वो पीपल्स पार्टी की तरफ से, और जो डिप्टी स्पीकर हैं उनका वो MMA की तरफ से होंगे। स्पीकर के लिए अगर खुर्शीद शाह साहब, जिनका के नाम इस वक्त पीपल्स पार्टी की तरफ से चल रहा है, अगर वो हो गए फाइनल, उनका नाम हो गया, तो ये खुफिया राय शुमारी होगी। ये याद रखा जाए कि स्पीकर का जो इलेक्शन होता है वो प्राइम मिनिस्टर के यानी कायदे ऐवान के इलेक्शन से मुख्तलिफ होता है। उसमें डिवीज़न नहीं होती बल्कि वोटिंग होती है, राय शुमारी। अगर अपोजिशन खुर्शीद शाह साहब को ले आती है, जिसका कि शायद ऐलान हो जाएगा, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप्स को परेशान होना पड़ेगा, क्योंकि ये जो नंबर्स गेम है और जो खुफिया राय शुमारी है उसके अंदर काफ़ी उनको मुश्किल होगा। आखिरी बॉल तक पार्लिमानी सियासत के अंदर इमरान खान साहब को लगता है कि लड़ना है। इसके साथ साथ जो फैसले हुए उसमें मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई हैं। वज़ीर आज़म के लिए अगर ये दो कैंडिडेट्स हैं, खान साहब के पास नंबर अभी सुना है कि पूरा हो रहा है। BNP मैंगल ने अभी तक फैसला नहीं किया, हो सकता है, लेकिन वो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में आज शरीक नहीं हुए, लिहाजा हो सकता है कि वो हुकूमत की तरफ जाएं। उनके कुछ मुतालबात हैं वो पूरे होंगे कि नहीं। MKM उनके साथ आके बैठ गई है, और तहरीक इंसाफ जो है ज़ाहिर जब हुकूमत बनाएगी तो अपने तमाम एलाइज़ को और अपने जितने आज़ाद लोग हैं उनको कैसे साथ लेके चलेगी, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। हम बात ज़रूर करेंगे एक तो मुत्तहिदा अपोजिशन की, और फिर RTS, जिसके ऊपर आज भी आपने अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी हो शहरी रहमान साहिबा की, जो हमें ले गई वापस 2007 में, 2002 की असेंबली में जब जनम मुशर्रफ था और इतनी बड़ी अपोजिशन थी, बड़ा टफ टाइम दिया। हम कवर करते थे उस तमाम इवेंट्स को। यकीन मानिए कि किसी जमहूरी दौर में इतनी बड़ी अपोजिशन शायद ये पहली बार होगी। कितना टफ टाइम देगी ये आज के इस प्रोग्राम में हम ज़रूर पूछेंगे। होने क्या लगा है, होगा क्या, जो पार्लिमानी सियासत है उसके हवाले से दिलचस्प दिनों का आगाज़ हो चुका है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अली मोहम्मद खान साहब, जो कि नौ मुंतखब है, और नौ मुंतखब इसलिए कि कल फिर रिकाउंटिंग में जीत गए। बहुत बहुत मुबारक हो, और आपको तो बहुत मुश्किल से जीत मिली है, ज़्यादा मुबारक हो। जनाब सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं, सर बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब मौला बख्श चांडियो साहब, सेनेटर मौला बख्श चांडियो, अगेन जाना माना नाम और सियासत के मैदान में माहिर माशाल्लाह, थैंक यू सर। हमें जनाब हैदर अब्बास रिजवी साहब भी टेलीफोन पे ज्वाइन करेंगे आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। मेरा ख्याल है किसी टॉक शो में पहली बार हैदर अब्बास रिजवी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से हमें ज्वाइन करेंगे, और थोड़ी देर के लिए हम मैंगल साहब से भी बात करेंगे। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि जो हो रहा है इस वक्त, चांडियो साहब क्या लग रहा है आपको, ये कितना मुश्किल होगा आगे वज़ीर आज़म का इंतखाब, स्पीकर का इंतखाब, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब? देखिए, जो लोग कहते हैं कि सियासी पार्टियां समझी नहीं, सीखी नहीं, वो सब अपनी बात को वापस लें। तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद कौमी और जमहूरी जो फ़र्ज़ है वो तमाम पार्टियां पूरी कर रही हैं। हम या नून लीग ज़िद करके नहीं खड़े हो गए क्योंकि हमें तहफ़्फ़ुज़ात है, क्योंकि हम कह रहे हैं कि धांधली हुई है, क्योंकि हम कहते हैं नतीजा तब्दील हुआ है, लेकिन वो अमल में हिस्सा ले रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए खुशाइंद बात। यानी आप जाली इलेक्शन कह रहे हैं और फिर भी आप पार्लियामेंट के अंदर जाएंगे? ऐसा पहले भी हुआ है, बीबी ने ऐसे किया है। तमाम तर बातों के बाद जो नून लीग ने उस वक्त किया था कारनामा, अभी मैं वो बातों को नहीं छेड़ रहा हूँ कि बीबी को लिखना पड़ा कि जब हमारी इंतखाबात चुराए गए। अब तो बिया साहब ने भी वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन हमने कहा नहीं, हम करेंगे। 3-4 इलेक्शन तो मुझे याद है, हमेशा हम कहते हैं कि तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जमहूरियत को तसलसल देने के लिए, इस्तेहकाम देने के लिए हम शामिल होते हैं। अब इस इलेक्शन पे भी लाख इख्तिलाफ है, आपने देखा, हम सबूत या जो चीज़ें देते हैं, लेकिन सख्त जुबान इस्तेमाल की है। आज भी जाली इलेक्शन, धांधली ज़दा इलेक्शन, लेकिन सब पार्टियों में खुशाइंद बात यह है कि जमहूरियत को इस्तेहकाम देने के लिए कोई पार्लियामेंट से नहीं निकला, सब पार्लियामेंट में मौजूद होंगे और अपना किरदार अदा करेंगे। वैसे ईमान से आपको कहता हूँ, मैं कारकुन, सियासी जमहूरी कारकुन, मैं तो ये कहता हूँ
4, 5, 6 انتخابات ہوں تسلسل کے ساتھ ہوں، برائیاں تو ہوگی، ایسا کون سا انتخاب ہے جہاں بالکل پاک صاف ہو کر آئے گا؟ ابھی بھی آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ تو خیر باسی صاحب جو چانڈیو صاحب کہہ رہے ہیں، مجھے تو لگتا ہے کہ ہر دفعہ میں ہم پیچھے چلے جا رہے ہیں. پچھلا اب دیکھیں، اب آج کی تاریخ میں مجھے 2002 یاد آ گئی. اس وقت نوابزادہ نصر اللہ صاحب تھے مرحوم، اور ARD بنی تھی، اور جس طرح سے وہ لے کے چلتے تھے سب کو، اور آج کے دور میں ظاہر ہے موجودہ قیادت ہے، تو وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. سفر تو صرف یہ ہے کہ اس وقت ماشاء اللہ تھا، اب جمہوری دور ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میں علی محمد خان صاحب کو. گو میں الیکشن پہ بڑی ریزرویشن ہے، پر وہ ساتھ بیٹھے ہوئے ان کو مبارکباد دوں. میں بھول گیا علی محمد صاحب کو، میں بھی اپنے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے. یہ بڑی محنت کی ہے. اس کے آنے سے مجھے جیتنے سے یہ خوشی ہوئی ہے کہ اس نے بڑا پچھلے دفعہ بھی بڑا اپنا ایک رول پلے کیا. بہت اچھے. دیکھیں جو آپ کا سوال ہے، چانڈیو صاحب نے اس کی ایک ڈیٹیل بتائی ہے. میں صرف اتنا کہوں گا کہ جب 2013 کے الیکشن کے بعد ایک بڑا دھرنا ہوا، دھرنے کے بعد یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں گیا اور ایک کمیشن بنا، اور اس کی پھر ایک فائنڈنگ ہے جو جسٹس ناصر الملک صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے، ان کی سربراہی میں بنا تھا. اس کے بعد ایک الیکشن لا بنایا گیا جو بڑا کمپریہنسو لا بنایا گیا تھا. میرا خیال ہے کہ اس وقت جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جتنا انڈیپینڈنٹ بنایا گیا تھا، وجود میں اتنا انڈیپینڈنٹ بنایا گیا تھا، اتنا پاورفل بنایا گیا کہ میرا خیال ہے کہ اس وقت ساؤتھ ایشیا میں شاید کوئی اور الیکشن کمیشن کے پاس اتنی پاور ہو. مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ بڑا پاورفل اور انڈیپینڈنٹ ہے؟ نہیں بنایا آپ نے ضرور ہے، لیکن انڈیپینڈنٹ ہے. اب RTS کے اوپر جو کچھ ہے، آج آپ نے ڈان کی سٹوری پڑھی ہے؟ میں اسی پہ آ رہا تھا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اور پھر ان کو بہت بڑا پیسہ ان کو ڈسپوزل پہ رکھا گیا. شاید پچھلا الیکشن جو تھا وہ 9 ارب، یہ میرا خیال ہے 20-21 ارب روپیہ انہوں نے کہا آتا ہے، تو وہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان یا حکومت پاکستان یا ٹیکس پیئر کا پیسہ ان کو دیا گیا کہ آپ اس ملک میں ان کی کیا ذمہ داری تھی کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کا انعقاد انہوں نے کرنا تھا. تمام بیوروکریسی ان کے ذمہ تھی، حکومتیں ان کے ذمہ تھی، لگانا انہوں نے تھا، جس کو ہٹانا تھا انہوں نے. اب ریکاؤنٹنگ بھی کرا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ ذرا میری آپ سے گزارش ہوگی کہ نہیں بھائی صاحب میں سوال تو کروں گی نا. میں پری پولنگ ریگنگ کو بھی ایک طرف چھوڑ دوں. اس ملک میں کیا ہوا، میں صرف الیکشن والے ڈے کے ہاتھ پہ آتا ہوں. اب الیکشن والے دن پولنگ جو ہی ختم ہوئی ہے، جب ہماری انٹیریئر کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے تو سیکرٹری الیکشن کمیشن کو ہم نے بلایا، تو ہم نے کہا کہ یہ جو آپ نے نیا RTS سسٹم لے کے آ رہے ہیں، ٹھیک، کیا اگر یہ سسٹم کسی طرح ہیک ہو جائے، یہ کام نہ کرے، تو انہوں نے کہا ہمارے پاس بیک اپ موجود ہے. کوئی یہ آپ نے خود پوچھا، یعنی آپ کی کمیٹی نے پوچھا، انہوں نے خود کہا. انہوں نے کہا ایسا ہو نہیں سکتا، ہم نے اس پہ کام کیا ہوا ہے، یہ بہت اچھا سسٹم ہے، ہماری کیپیسٹی بلڈنگ ہوئی ہے، ہم نے مختلف اداروں نے ہماری کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے اور ہمیں کچھ ہی پرابلم نہیں ہے اور بیک اپ موجود ہے، کسی طرح پہ یہ سسٹم ناکام نہیں ہوگا. نمبر 1. ٹھیک. نمبر 2 ہم نے کہا کہ یہ فارم 45 جو ہے یہ چونکہ مینڈیٹری بنا گیا تھا اور یہ الیکشن لا میں کہہ دیا گیا تھا کہ فارم 45 یہ ہونا ضروری ہے، نہ ہونا ضروری ہے، بلکہ یہ لکھ دیا گیا تھا کہ یہ جو اسپیسیفک پرفارمنگ کے مطابق ہے اس کو اسی وقت ایجنٹوں کی موجودگی میں آپ فل کریں گے اور ایجنٹوں کے ذمہ کریں گے، اور یہ مینڈیٹری ہے، یہ کسی خواہش نہیں تھی. لیکن وہ نہیں دیا گیا، مختلف جگہوں پہ نہ صرف دیا گیا بلکہ انہوں نے کہا کہ فارم ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے، سسٹم ہمارا فیل ہوا ہے. RTS سسٹم اگر انہوں نے رات 11 بجے سیکرٹری الیکشن کمیشن خود آ کے کہتے ہیں کہ ہمارا سسٹم ناکام ہو گیا. دیکھیں یہ تین بڑے ایلیگیشن ہیں، آپ کے ایلیگیشن بھی آگے. تین ایلیگیشن. RTS سسٹم ناکام، ایجنٹوں کو باہر نکال دیا گیا ہے، فارم 45 نہیں ملایا گیا، اور جو کنسولیڈیٹڈ ریزلٹ ہوا ہے یہ کس کی موجودگی میں ہوا ہے؟ آج جو حلقہ کھولتے ہیں جس پہ ابھی ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے ریزلٹ چینج ہو جاتا ہے. اگر ریزلٹ ہر ایک حلقے کا ری چینج ہوگا تو پورے پاکستان میں ایسا معاملہ ہوا ہے. نہیں پھر تو سوال اس پہ اٹھیں گے. ہمیں حیدر عباس رضوی صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں. حیدر بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا، اور بڑے طویل عرصے کے بعد آپ پاکستان کے کسی بھی چینل پہ آ رہے ہیں، بہت شکریہ. آپ کے کیا ریزرویشنز ہیں؟ کیونکہ آج بھی آپ نے دیکھا کہ کراچی سے کچھ ایک اسکول سے بیلٹ پیپر ملے اور اس پہ بھی تیر کے ٹھپے وہ کہتے ہیں مرتضی وہاب صاحب کے لگے ہوئے تھے. MKM بھی سوال اٹھا رہی ہے، اس کے باوجود آپ حکومت کا حصہ بننے جا رہے ہیں. کس قسم کا یہ الائنس ہوگا آپ کا اور گورنمنٹ کا؟ وعلیکم السلام آسمہ، اور میرا سلام تمام دوستوں کو جو اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں. یقیناً ایک طویل غیر حاضری کے بعد آپ تمام دوستوں سے بات ہو رہی ہے. چانڈیو صاحب آپ کو سلام بھی کہہ رہے ہیں اور بڑے خوش بھی ہو رہے ہیں کہ بڑے عرصے کے بعد آپ کی آواز سنی ہے. بالکل، چانڈیو صاحب تو میرے بھائی ہیں اور بڑی ہماری محبت ہے آپس میں. ہمیشہ رہے گی، ہمیشہ رہے. آپ کے آنے کی بڑی خوشی ہوئی ہے، بڑی خوشی ہوئی ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ چانڈ صاحب، بہت بہت شکریہ. یہ الیکشن، اس میں جو الیکشن کمیشن کا رول ہے اس پر کافی سوال اٹھ رہے ہیں آسما، اور اس کو صرف MQM ہی نہیں بلکہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں، یہاں تک کہ خود PTI بھی
اس پر سوالات اٹھاتی رہی ہے. خود کراچی سے جو ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ہیں جنہوں نے انتخابات میں حصہ لیا, انہوں نے بھی کمپلینٹس کی ہیں الیکشنز کے حوالے سے, اور تمامی سیاسی جماعتوں کے ریزرویشنز ہیں. آج جو ڈان کی رپورٹ ہے وہ بھی کافی سنجیدہ ہے, اور کراچی سے تواتر کے ساتھ ملنے والے جو بیلٹ پیپرز ہیں وہ بھی الیکشن کمیشن کی کارکردگی, سادے کار اور ان تمام چیزوں پر بڑی واضح طور پر سوالیہ نشان کھڑے کر رہے ہیں, اور یقیناً یہ باتیں آگے چل کر بہت بڑے بڑے سوالات کو جنم دیں گی. اور ابھی تو سیاسی جماعتیں بشمول ایم کیو ایم, آج ہمارا مظاہرہ بھی تھا جو کہ ہم نے صوبائی الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے کراچی میں کیا ہے, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ چیزیں یہاں تھمیں گی نہیں بلکہ اور آگے بڑھیں گی اور مزید بات ہوگی ان پر. اور جہاں تک رہ گیا پی ٹی آئی سے تعاون کرنے کا مسئلہ, تو یقیناً آسما آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ گزشتہ 30 برسوں سے بالعموم اور بالخصوص گزشتہ 10 برس میں جس طریقے سے شہری سندھ کے علاقے ڈپرائیوڈ رہے ہیں, ڈس انفرنچائزڈ رہے ہیں, ایک ایسی صورتحال میں ہمارے نزدیک اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں یہ ایک احسن فیصلہ ہے کہ وفاق میں پی ٹی آئی کے ساتھ تعاون کیا جائے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج بھی نکلتے ہیں. اچھا بالکل, مگر جو جی حیدر بھائی فرمائیے. جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں. سوال یہ ہے کہ جو کچھ پی ٹی آئی آپ کو کہتی رہی ہے اس کے بعد بھی یہی نتائج, مطلب یہ سب کچھ ہونا تھا. پہلے تو ٹھیک ہے ایم کے ایم بھی بہت کچھ کہتی رہی, وہ بھی کہتے رہے, لیکن سیاست میں کچھ حرف آخر نہیں ہے. آج پی ٹی آئی کو آپ کے پاس آنا پڑا ہے. دیکھیے, تمام سیاسی باتوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اور ان ترش اور جو طنز کیے گئے ایک دوسرے پر اس کو بالائے طاق رکھتے ہوئے شہری سندھ کو اس وقت ڈیولپمنٹ کی شدید ضرورت ہے. اور پچھلے 10 برسوں میں جو کچھ شہری سندھ میں ہوا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا ہے نہیں. ایک ایسی صورتحال. اچھا حیدر بھائی, اس پہ میں آؤں گی کہ ایک تو لاپتہ افراد کا بھی معاملہ بیچ میں اٹھایا جا رہا ہے. خود آپ جلا وطنی کی زندگی گزار رہے ہیں, کہ آپ واپس آ پائیں گے نہیں آ پائیں گے, اس پہ بھی میں آؤں گی. علی محمد خان صاحب, یہ جو ہم بات کر رہے تھے, ایک تو جس طرح کا الیکشن ہوا ہے, جس طرح کہ ڈان کے اندر آج سٹوری چھپی ہے آر ٹی ایس کی اور آر ایم ایس کی, نادرہ کہہ رہی ہے کہ جی ہماری طرف سے سسٹم بالکل ٹھیک چل رہا تھا. آپ نہیں سمجھتے کہ اس نے تو بہت سارے سوالات اٹھا دیے اور یہ جواب دینے پڑیں گے؟ آج اپوزیشن یہ پوچھ رہی ہے آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت شکریہ. اور وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر. اللہ تعالیٰ جس کو عزت چاہے وہ دے دیتا ہے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ دوبارہ ری الیکٹ ہونا جو ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آسان کام نہیں ہوتا. عوام کی پذیرائی کا ملنا, ان کے اعتماد کا ملنا, اور اس کی بہت بڑی رسپانسبلٹی بھی ہے. تو اللہ کا احسان ہے کہ اس نے عمران خان کو اور تحریک انصاف کو ایک اپرچونٹی دی ہے. آئی ہوپ عمران خان صاحب اس امیدوں پہ پورا اتریں, کیونکہ جتنی امیدیں زیادہ ہوتی ہیں اتنے لوگوں کے پھر ایکسپیکٹیشن بھی زیادہ ہوتی ہیں, اور وہ پھر وہ ناراض بھی اتنا ہی ہوتے ہیں. ہمارے پاس مارجن آف ایرر بہت کم ہے. ہم نے جس طرح میاں صاحب آئے حکومت میں تو انہوں نے انصاف کی بات کر کے حکومت میں نہیں آئے تھے. انہوں نے کہا روڈ بناؤں گا, جو بھی ان کے وعدے تھے, روڈ شیڈنگ یہ وہ سارا. تو ہمارے پاس مارجن آف ایرر کم ہے. انشاءاللہ عمران خان صاحب آئیں گے, اور جس طرح سے وہ سٹارٹ لے رہے ہیں, جو پہلی ان کی سپیچ تھی, جو ان کی باتیں سامنے آ رہی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ کفایت شعری, خرچے کم ہونا. جہاں تک آپ کے سوالات ہیں, یہ 5 سال دیتے رہیں گے جوابات ابھی انشاءاللہ. یہ جو اپوزیشن ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ جو ٹھیکیدار بنے بیٹھے تھے 30 سال سے الیکٹ ہو کے آ رہے تھے, یہ ٹھیکیدار جب ان کی ٹھیکیداری ختم ہوئی, یہ بڑے خوش ہیں, یہ بڑے خوش ہیں. میں سمجھتا ہوں ون آف دا موسٹ ٹرانسپیرنٹ الیکشن تھا. میرا اپنا حلقہ کھلا ہے, میں 5 دن ہم وہاں پہ اس کو ہم نے ایک ووٹ کو گنا ہے. اچھا, پچھلی دفعہ صرف آپ کی جماعت کہہ رہی تھی کہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں ہے, باقی سب کہی تھی کہ ہے. ویسے یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے, ابھی صرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ ہے, باقی سب کہہ رہے ہیں نہیں. پارٹی پہ اور مسلم لیگ نواز پہ ایک سوال اٹھتا ہے, ہاں کیا سندھ میں ٹرانسپیرنٹ نہیں تھے؟ اور مسلم لیگ نواز سے جو اتنا بڑا انہوں نے ووٹ لیا ہے اپنا صوبائی میں, وہاں ٹرانسپیرنٹ نہیں تھے؟ تو میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو ایک چیز ہے. انشاءاللہ ان کو ہم بتائیں گے, اور یہ اچھا ہے. یہ جو مل کے اپوزیشن کرنے کی بات کر رہے ہیں,
अच्छा, वैसे अली भाई, अगर इतना ही करप्ट बचे उस दिन से जब मौलाना फजलुर रहमान से आपको मदद मांगनी पड़े पार्लियामेंट के अंदर, मौलाना साहब बचे। फजलुर रहमान साहब की तो सियासत ही खत्म हो गई। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूं, जो कहता है कि जाली इलेक्शन है तो ना लेना ओथ, ना है असेंबली में, वहां दोबारा इलेक्शन हो जाएगा, ना है ना, फिर आपको असेंबली भी बड़ी प्यारी है, वो भी नहीं छोड़ना चाहते, तो ये भी चलता रहेगा। ना लेना हो सर, आप क्यों मतलब ले रहे हैं आप? ये जो लानत दे रहे थे, ये जो उस ऐवान को और ऐवान में बैठने वालों को जो कुछ इन्होंने कहा है, आप क्यों बैठ रहे हैं? अब तो असली लोग शर्म तो आ गए हैं, आपको अब आनी बरकत है चाहिए। इंशाल्लाह। नहीं, गालियां दी हैं आपने। अब तो आवाम के असल नुमाइंदे आ गए हैं। मुझे अफसोस है, अल्लाह ने आपको इज्जत भी दी और शुक्रिया भी अदा कर रहे हो, मुंतखब भी हो गए, आपका लहजा तब्दील नहीं हुआ। ये लहजा आपको कहाँ ले जाएगा ये तो अल्लाह जानता है। अभी वो हुकूमत ये पे आए लहजा- नहीं ना, आ जाएंगे तो आने से आगे पहले नहीं, ऐसा नहीं, ठेकेदार ये आप तो अच्छे हैं, आपके मुंतखबों में हम खुश भी हो, लेकिन आपकी जमायत की भी, लेकिन आपका लहजा तब्दील दुख होता है जब आप लियारी से हारते हैं अपने घर साहब। से। एक तो आजकल बेचैन हो गए बहुत आप लोग, ये तो बहुत अच्छे 2-3, लेकिन फिर ये भी नहीं बोलने देते। अच्छा, वो कह रहे दुख होता है लियारी से जो हार गए। हम लियारी से हम नहीं हारे, हम नहीं हारे। अब बात ये है, तलखियां बढ़ाएंगे तो तलखी तो पैदा हो जाएगी। बिल्कुल, बेहतर ये है हम जमहूरी अमल में हिस्सा ले रहे हैं, आप एक शानायत अंदाज से, बावकार अंदाज से आप भी आ जाए ना। आप आज भी वही है गिल्ली डंडे वाले, और वो जो डी चौक में खड़े हैं, तो खुदा आपका अपनी अमानत अच्छा। अवामी लोग हैं, हम तो अवामी लोग हैं, अवाम की ताकत नहीं है, आप से हैं। अवामी अवामी। अवाम की ताकत से हैं, आपके अवामी अवामी लोग हैं। नहीं है, अवामी है, जब भी तो नहीं है। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि वो स्पीकर के घर पे अवामी रहेंगे। नहीं। बाय द वे, अभी थोड़ी देर पहले उनकी लेकिन- कोई टीम भी गई थी लेकिन स्पीकर के घर तरीकेकार- चेक करने के लिए। तरीकेकार भी तो अवामी है ना। अच्छा, मैं तरीकेकार भी तो अवामी हो ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, होगा, होगा, सर, होगा इंशाल्लाह। मैं सर होगा, होगा। ब्रेक लेना चाह रही हूँ। ब्रेक के फौरन बाद ये आरटीएस सिस्टम कैसे नाकाम हुआ है और ये कितनी बड़ी जिम्मेदारी। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आरटीएस सिस्टम जो है ये कितना अब्बासी साहब गले पड़ेगा आपके ख्याल में इलेक्शंस के हवाले से? देखें आसमा साहब, जो इलेक्शन कमीशन ने अपनी वजात दी थी और बड़े जिम्मेदार वो लोग हैं, अगर वो पहले दिन सच बता देते तो शायद ये उनकी जिम्मेदारी पे इतनी न पड़ती जितनी आप पढ़ने वाले हैं। बार बार वो आए और उन्होंने कहा जी कि ये सिस्टम जो है ये बैठ गया है, इस सिस्टम की वजह से हमें नुकसान हो गया, इस सिस्टम की वजह से हम अपना काम नहीं कर सके, इस सिस्टम की वजह से प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो हैं वो रिजल्ट हमें नहीं भेज सके और वहाँ रिजल्ट आगे नहीं ले जा सके। और फिर फॉर्म 45 के बारे में जो जो उन्होंने वजातें दी, वो आपने काफ़ी दफ़ा प्रोग्राम भी किया, तो आपने देखी। अब जिस अदारे ने ये सिस्टम दिया था, जिसने इनको सारा ये बना के टेक्नोलॉजी इनको इंट्रोड्यूस भी करवाई थी और उसके साथ खड़े रहे, उन्होंने आज कह दिया कि देखें हमने तो उसी दिन अगर ये बात कह देते तो बहुत बड़ा शायद जुल्म हो जाता है इस मुल्क में, कि कौन इसके इलेक्शन की मानता, कि जब हम कह रहे हैं कि सिस्टम बिल्कुल नहीं बैठा था, सिस्टम में कोई खराबी नहीं थी, सिस्टम को जानबूझ के उन्होंने कहा कि बंद किया गया है। क्या कहा उन्होंने? लेकिन अब आप कर क्या सकते हैं भाई साहब? मसला ये है कि देखिए, ये तो पिछली दफा भी हुआ, पिछली दफा भी इल्जामात थे ना इलेक्शन के ऊपर। कमीशन बैठा था, एक जुडिशल कमीशन, और उसने कहा जी बेजाब्तगियां हैं, तो अभी भी वो कहेंगे बेजाब्तगी और इसके अलावा क्या हो सकता है? देखिए आसमा साहब, हमारे पास और कुछ तरीका नहीं है। अली मोहम्मद साहब अभी कह रहे थे, जरा गुस्से में भी थे, कि ये लोग बाहर बैठ जाए ना लफ लें। हम जमहूरियत पर यकीन रखने वाले लोग हैं। हम जमहूरियत को ना पार्लियामेंट को लानत भेज सकते हैं, ना धरने दे सकते हैं, ना पार्लियामेंट से बाइकाट कर नहीं सकते देंगे हैं। आप? नहीं, इस तरह का पक्की नहीं बात है देंगे। ना? नहीं, इस तरह का नहीं देंगे। अच्छा, इस तरह कह रहे दे ही नहीं सकते आप धरना, नहीं, इस तरह ने- चैलेंज कर रहे हैं। सुने वो क्या, वो धरने में क्या था, उसकी वजह है ना। उन्होंने धरने में ये कहा कि आप वजह क्या? सेवन नाफरमानी का कहा, क्या कहा इन्होंने कहा कि बिल देना छोड़ दें, लोगों को जो बाहर से पैसे भेजने हैं वो छोड़ दें, पीटीवी पे हमले करें, और फिर 6-6 महीने असेंबली से बाहर रहे और तनख्वाहें ले। हम ऐसा नहीं करेंगे। हमें बहुत शदीद, कोई जमात सियासी नहीं है जिस इलेक्शन को, कोई एक सियासी जमात भी नहीं जिसके पास एक सीट भी है। उन्होंने कहा तो कि आप ये इलेक्शन एहतजाज चुराया करेंगे? गया, अच्छा, हम एहतजाज करेंगे। अब इसके बारे में पार्लियामान का सेशन होने वाला है, पार्लियामान का अब सेशन होने दे। इसके लिए जो आज की खबर आई है, इसके बाद तो इस इलेक्शन की कोई वो उसकी कोई अहमियत ही नहीं रह गई है। जो मुत्तहिदा अपोजिशन का, अभी तो 2 इलेक्शन आने हैं बड़े इंपॉर्टेंट। खास एक बात है, सिस्टम के अंदर कसूर है, एजेंट्स को भी सिस्टम ने गले से पकड़ कर बाहर निकाला है। किसने निकाला? तो फिर वो सिस्टम नहीं है, कुछ और भी है ना। तो सर असल सिस्टम भी फिर वही है ना, आप ये फिर मान लें, फिर क्या पार्लियामान और क्या 2 दिन कौन से कोई ये कैलाश की वादी में हमारे पोलिंग स्टेशन थे कि 2 दिन तक हमें, इतना से शहर है हमारे, 2 दिन तक रिजल्ट नहीं आ रही थी। ये भी सिस्टम का कसूर है।
اب دیکھیں تو صحیح، بس سر سسٹم ہی خراب ہے، پاکستان پاکستان کا سسٹم ہی خراب ہے۔ ایک جملہ لوگ اعتبار نہیں کریں گے، ہم ہم منتخب ہو گئے، ٹھیک ہے، ہم پی لوگ ٹی آئی اعتبار کو کچھ نہیں کریں گے۔ کہتے، ہم الیکشن کمیشن کے اوپر بات کرتے ہیں، سپوکس مین اور ڈیفینڈ یہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں بھئی آپ کیوں ڈیفینڈ کرتے ہیں؟ ہم نے تو وہ تو کہہ رہے ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوا ہے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں، لیکن علی محمد خان صاحب آپ کے لیے کوئی آگے کوئی آسانیاں نہیں ہیں۔ ایک تو یہ نمبر پورا چلے، پرائم منسٹر کا تو ہو جائے گا، اسپیکر کا تو خفیہ رائے شماری، اور اگر ہو گئے خورشید شاہ صاحب تو پھر تو کیسے آپ جیتیں گے؟ کون انشور کرے گا کہ آپ جیت جائیں گے؟ دیکھیں یہ ہم ان کو کہتے تھے لیکن دے ور ناٹ سیریس، کہ جب ہم ان کو کہتے تھے کہ آپ الیکٹورل ریفارمز کی طرف جائیں تو ان کو پورے الیکشن ریفارمز میں ایک ختم نبوت کے حلف کی ترمیم ہی نظر آئی جو انہوں نے ترمیم اس میں کر دی، یہ اس میں سیریس نہیں تھے۔ ناؤ دے آر فیسنگ دا ریپرکشنز۔ اچھا اس وقت آپ ان کے ساتھ تھے نا خادم رضوی صاحب کے؟ نہیں، خادم رضوی صاحب کے ساتھ نہیں تھے، ختم نبوت کے حلف کے ترمیم کے خلاف تھے، ان کا جو احتجاج ہوا تھا ترمیم کے خلاف تھے، ابھی وہ پھر آ رہے ہیں، ختم نبوت کے 6 حلف کے اگست کو ترمیم پھر کے آ رہے خلاف ہیں، تھے۔ آپ کو پتہ ہے نا یہ بات؟ وہ ان کی اپنی مرضی ہے، لیکن جہاں تک ہمارا کام ہے، وہ کام جو مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں کر سکے، جو نہیں بولے، میں کم از کم اسمبلی میں اپنا حق ادا کیا۔ دیکھیں اپوزیشن کا حق ہے، یہ احتجاج کریں گے، ہم کرتے تھے، یہ ہم پہ آنسو گیس مارتے تھے، ہمارے بندوں کو گولیاں مروائیں، انہوں نے مارا، ہم یہ نہیں کریں گے کم از کم، دے ہیو ایوری رائٹ ٹو ڈو اٹ۔ لیکن دھرنے کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں گے آپ؟ لیکن دیکھیں if they have any proofs they should come out۔ میں یہاں پہ الیکشن کمیشن کو ڈیفینڈ سر کرنے آپ کے نہیں پاس بھی بیٹھا۔ 4 حلقوں کے کون سے ثبوت تھے یہ مجھے بتائیے؟ سارا ہم نے کھلوایا، دیکھیں ہم نے جو حلقہ کھلوایا وہاں پہ ری الیکشن ہوا کہ نہیں ہوا، کھلوائیں ری الیکشن، میرا تو کھل گیا سارا الیکشن، سارا ری کاؤنٹ 5 دن وہ بیٹھے رہے، 5 لیکن شاہ فرمان صاحب جو ہے وہ ہار ابھی گئے، جو ہے ابھی واپس کی ایڈمی کو چلی گئی وہ سیٹ۔ ٹھیک ہے آپ کھلوائیں، ہم تو عمران خان نے تو اوپنلی کہا ہے، ہم تو میاں نواز شریف نہیں ہے جو عمران خان نے کہا کہ 4 حلقے کھولیں۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، ہمیں پتہ ہے کہ 70 سال جو پاکستان کو لوٹا گیا ہے، جو اس کو تباہ کیا گیا، اس کو ٹھیک کرنے کا کام اب اس مرد بحران کو دیا گیا۔ اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ کامیاب ہوں، مسائل تو ہیں، اور ہم یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان مسائل میں یہ مزید اضافہ کریں گے، لیکن انشاءاللہ اللہ کی مدد شامل حال رہی، آپ کو نیا پاکستان بنا کے اچھا دکھائیں گے۔ لیکن حیدر بھائی آپ جیسے کہہ رہے کہ اب ظاہر ہے آپ حکومت کے ساتھ ہیں، کراچی کے اندر 2-3 حلقوں کا تو ہم نے سنا، انہوں نے کہا جی آروز نہیں کہہ دیا کہ ہم نہیں کھولتے، حالانکہ یہ آروز کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ اور الیکشن کے اوپر بشمول باوجود اس کے کہ آپ حکومت کا حصہ بننے کو تیار ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں، سوال اٹھ رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے جا کے کتنا بڑا بحران بن سکتا ہے؟ دیکھیں کراچی میں تو اکثر حلقوں میں ایک کثیر تعداد میں حلقے ایسے تھے جس میں بڑے واضح طور پر 9 بجے کے بعد سے یہ اطلاعات آنی شروع ہو گئی تھیں کہ تمام پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا گیا ہے، فارم 45 کسی کو نہیں دیے جا رہے ہیں۔ اس کا دکا نے جب شور زیادہ مچایا تو ان کو سادے کاغذ پر دستخط کر کے دے دیے گئے، اور یہ صورتحال تقریباً سارے پاکستان میں رہی اور یہی شکایتیں آتی رہیں۔ تو ظاہر ہے کہ الیکشن کمیشن کی کارکردگی پر، ان کے آروز کی کارکردگی پر اور پریزائڈنگ آفیسرز کے اوپر ایک کوسچن مارک آ گیا۔ پورا سوشل میڈیا ایسے ایونٹ سے، ایسے کاغذوں سے، ایسے پروف سے بھرا پڑا ہے جس کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ there is something wrong somewhere, that's for sure۔ اب اس صورتحال میں جو RTS کی صورتحال ہے وہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان بنی ہے۔ اپوزیشن کوئی چھوٹی نہیں ہے، بہت بڑے نمبر پہ مشتمل ایک اپوزیشن ہے، اور یقیناً اعلیٰ عدالتوں میں اس کے بارے میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ سوالات اٹھیں گے۔ اس سے پہلے لوگ الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں گے، وہاں پر بات ہوگی، کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ خود ان تمام اناملیز کو اور وہ جو شکایات ہیں یا ایون جو چھوٹی سے چھوٹی چیز ہے، جو سب سے چھوٹی چیز ہے الیکشن کے بعد وہ یہ ہے کہ ری کاؤنٹنگ کی درخواست چلی جائے۔ اچھا لیکن کوئی چھوٹی بات ہوتی نہیں بالکل، اور ابھی تک چل رہے ہیں، ابھی تک چل رہے ہیں۔ میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ اسپیکر کا الیکشن ہوگا، آپ کو معلوم ہے، آپ اس پروسیس میں تھے کہ خفیہ رائے شماری ہوگی، آپ کو لگتا ہے کہ نمبر وہاں پہ بھی پورا ہوگا؟ یہ سوالات تو چلتے رہیں گے، یہ تو مجھے لگتا ہے گورنمنٹ کو مشکلات میں دیکھنی پڑیں گی اس کے بارے میں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اسپیکر کے الیکشن کے اندر بھی بہت زیادہ مشکلات ہوں گی؟ یہ ظاہر ہے کہ جو مارجن ہے وہ بڑا کلوز ہے، اور سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہے،
मगर उसके बावजूद मैं ये कहूंगा कि ऐसे प्रेसिडेंसी रहे नहीं हैं। तो अब देखना यह है कि क्या सूरत हाल बनती है, और स्पीकर के, डेप्यूटी स्पीकर के, फिर लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के, ये सारे जो इंतखाबात हैं ये भी बड़े मैटर करेंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन होगी एक लंबे तवील अरसे के बाद कि जब इतनी बड़ी अपोजिशन है और इतने इलेक्शंस, और अगर स्पीकर आ गया अपोजिशन की तरफ से तो ये बड़ी अनोखी पार्लियामेंट होगी। एक छोटी सी ब्रेक के बाद इस पे भी बात करेंगे। और वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और चूंकि अभी ये इलेक्शन अभी ख़त्म नहीं हुआ, नंबर्स की बात हो रही थी और अभी ब्रेक के दौरान भी बात हो रही थी कि नंबर पूरा नहीं है। आपको लगता है स्पीकर के लिए आप जितवा देंगे अपने कैंडिडेट को? इवन वज़ीर आज़म के लिए बड़ी बातें की हैं अभी थोड़ी देर पहले मियां इफ्तिखार साहब ने भी और शहरी ने भी। जीत तो लिए हैं तहरीक इंसाफ वाले, जैसे भी जीत तो गए, खुशी उनके यहाँ कहाँ है? आपको परेशानी में लगे हुए हैं। एक जहाज दे दिया एक आदमी को, लोग बोलते थे ये लोटे अब सारे लोटे जमा कर रहे हैं, दुकान खोली हुई है उन्होंने लोटे की। जो काम इनको बुरा लगता था उन्होंने 20-22 मेंबर निकाल दिए कि हमें वोट नहीं दिया है। अब आप क्या कर रहे हो? आप भी वही काम कर रहे हो। आप बताएं जो पीपल्स पार्टी करती थी, नहीं, इन्होंने खुद ने किया। उन्होंने अपने मेंबर एमपीएस को निकाला कि वो करें क्या जब उनके पास नंबर इतना 115 उनके पास थे, 121 अभी आजाद मिलके हुए हैं। मेरी बात ये है जी, आपने जो बातें की उन पे जरा डट के थोड़ी खड़े तो हो जाए ना। आपने कहा हम फरिश्ते लाएंगे, उंगली नहीं उठा सकोगे हमारे नुमाइंदे। क्या ढूंढ के लोग लाए आपने देखा, नून लीग से और पीपल्स पार्टी से। करप्ट लोटे ये करप्शन के डम उठा के ले आए। अभी ये बात किया, उन्होंने कहा वोट नहीं दिया इनको निकालो पार्टी से। अब खुद क्या कर रहे, लोटे खरीद रहे, फिर रहे। इनको इतनी आसान हुकूमत का मामला नहीं है। जीत लिए ठीक है, उसको भी देखेंगे। आप जीत तो गए हैं, और वो एक साहब ने कहा, इनकी साहब ने लोहे के चने चबाएंगे, तो ये भी लोहे के चने चबाने हैं। अच्छा, अब अपोजिशन आप आने दें, अपोजिशन को बैठने दें। हाँ। हम तो 10-12 मेंबरों के साथ भी बताते हैं कि हम मौजूद हैं। हाँ। अब आप आए तो खान साहब भी आया करेंगे, आए तो सही, आएंगे ना खान साहब, रोज आया करेंगे, जरूर आएंगे। मैं नहीं कह सकता लेकिन आया करेंगे, आएंगे। मियां साहब की तरह 7-7 8-8 महीने गायब नहीं रहेंगे, असेंबली को इज्जत देंगे। जिस तरह ये लोग वोट को, वैसे एक चीज आपने असेंबली की इज्जत की बात की, इनको इन्हीं की बात याद दिलाते, जरा वोट को इज्जत दें आप। हाँ, तो वोट को वो तो कह रहे हैं कि वोट बेइज्जत हुआ है। वोट को इज्जत दें, आ जाए ना। जो अवाम ने वोट दिया है अब उसको इज्जत दें। आ तो जाए अंदर असेंबली में, आप तो आए, आएंगे तो इंशाल्लाह भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है। चांडियो साहब आपको इंशाल्लाह 5 साल असेंबली में बैठ के हुकूमत इंशाल्लाह करके दिखाएंगे। अच्छा जब वक्त है इमरान खान साहब के साथ, सबसे अच्छा वक्त वो था जब आदमी अपोजिशन में होता है और उन्हें आके तकरीरें करनी थी। उस वक्त भी वो इस असेंबली में नहीं आ सके, क्योंकि वो ये फेस ही नहीं कर सकते थे कि कोई अपोजिशन का आदमी बात करे। और अगर 2-3 मौकों पे आए भी हैं तो समय रहे हैं, वो बात उन्होंने नहीं की है। हम ये जो बात हम कह रहे हैं, जो चांडियो साहब ने कही, हम कहते हैं कि हमारी बात ना माने। हमें तो ये कहते थे ये गलत लोग हैं, पीपल्स पार्टी गलत है, हमारी पार्टी गलत है। ये कहते थे कि हम कोई असूल परस्ती की बात करेंगे। हम कहते थे कि ये नया पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि हम लोटों के खिलाफ, इन्होंने कहा कि ये वो लोग जो इधर उधर जाते हैं हम कभी नहीं लेंगे। प्री इलेक्शन में देखेंगे जमातों के कैसे लोग हैं। आज आजाद मेंबरों के बारे में इन्होंने खुद कहा कि ये जो जमातें आजाद मेंबरों को साथ बना के हुकूमत करती हैं, सबसे ज्यादा हमें ताना देते थे कि 2013 में किया। आज एक जहाज चौधरी साहब के लिए क्या कहा वो काफ लीग वाले? हुकूमत में होंगे, अब सबकी बातें मुझे तो इत्तराम है चौधरी साहिबान का, जो चौधरी शुजात साहब और चौधरी परवेज इलाही के बारे में इमरान खान साहब ने कहा। जी मुझे याद है जो आज यहाँ हमारे साथी बैठे हुए रिजवी साहब बैठे हुए, जो इन्होंने MQM के मतलब खुद बातें की हैं। हमने तो नहीं, हमारे तो साथी रहे। इन्होंने जो बातें की हैं, आज जब उन लोगों को ये साथ मिला के करेंगे, ये किस बात का खड़े? ये सियासत नहीं, ये तो कहते हैं आप जवाब देंगे। मैं 2 बातें करना, ठीक है, आपकी बारी गुजर गई, एक सेकंड, बातों की भी और हुकूमत की भी। कोई नहीं, लेकिन आने वाली है, मैं बता देता हूँ। लेकिन मैं इतने दिनों में वो तो हुकूमत की बात कह रहे हैं, हमारे ऊपर मुश्किल वक्त आई तो मिड टर्म इलेक्शन करके निकल जाएंगे। कभी नहीं करेंगे, हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ। हमारी बारी आ रही है आपसे पूछने की, आपसे बातें करने की। हमें हुकूमत की बारी की बात नहीं कर रहा हूँ, आपसे बात करेंगे। ऐसा भी नहीं है कि आप जीत गए
बड़े हमारे सिंधी में बड़ी अच्छी कहावत है, कहते हैं बेटियों को देखकर शादियां करवाते माँ बाप, मुकद्दर तो नहीं लिख सकते ना, जीत तो आप गए हैं, आपका मुकद्दर तो आप नहीं लिख सकते ना। असेंबली में आएंगे ना, पार्टी आपसे बात अच्छा, करेंगे। ये वादा है पीपल्स पार्टी इनके साथ नहीं जाएगी किसी भी स्टेज पे, हुकूमत नहीं इनके बनाएगी। साथ पीपल्स इनको जरूरत ही नहीं है, इन्होंने रास्ता ही नहीं को रखा, अच्छा, इन्होंने आगे सोचा ही मैं नहीं। अर्ज करूं, अच्छा जी, आप देखिए, कह रहे देखिए, हैं देखिए, कि- दो छोड़िए बातें। आजादी जी। मोहम्मद। एक आपने एमक्यूएम की बात की, दूसरा आपने, एक तो ये है, देखें मैं इस बात से आपके एग्री करता हूँ कि आप कहते हैं कि बिल्कुल जो हैं वो धुले धुलाए लोग और बिल्कुल छोटे से बच्चे हम लेके आ जाते, इमरान खान एक तहरीक उनके साथ चलाते, आइडियल वो था। लेकिन अब असल इम्तिहान खान साहब का और हमारा ये है कि हुकूमत बनने के बाद 6 महीने 8 महीने साल बाद पता लग जाएगा कि क्या हम भी इन्हीं की तरह राजा रेंटल पॉलिटिक्स पे चलते हैं, पीपल्स पार्टी की तरह, या नून लीग की तरह हम लोग भी पीआईए का और इदारों का कबाड़ा करते हैं या मुल्क को ठीक करते हैं। यहाँ पे एक आपके पास बैरोमीटर है। ठीक, बैरोमीटर क्या है? बैरोमीटर ये है, इन्होंने सिंध में हुकूमत की है, मेरे भाई ने पंजाब में, हमने पख्तूनख्वा में। ठीक। पख्तूनख्वा में पख्तूनों ने तारीख में पहली बार दोबारा वोट किया है, एक मिनट, ठीक। और यूनानिमसली वोट किया है, बड़ी success, सुने बड़ी success। मेजॉरिटी से वक्त खत्म हो जाएगा। प्रूफ करता है कि हम बेतमाद हैं। जहां तक एमक्यूएम का ताल्लुक है, चौधरी साहब इस तरह ना करें ना, बात करने दिया करें। सही, आपको जहां दिया है तक एमक्यूएम performance का पे ताल्लुक दिया है, है, इसमें हमें performance ये पे सुन performance लेना, पे दिया, बात बिल्कुल सुन दिया, लेना। performance आपने पे एमक्यूएम के हवाले से सवाल किया, जब तक अल्ताफ हुसैन साहब का वो था, गोली और बंदूक का कल्चर था, हम खिलाफ थे। तो अब अल्ताफ हुसैन साहब नहीं है, लिहाजा ठीक होगा। जब इन्होंने वो तकरीर के बाद दूसरी लाइन ली, इमरान खान वाई लीडर थे पाकिस्तान में, जिन्होंने कहा कि अगर वो कौमी धारे में आना चाहते हैं, इनको मौका दें, इनको आने दें, बिल्कुल। हैदराबाद इनको सियासत करने दें। हैदराबाद साहब, आप कैसे देखते हैं कितनी देर चल सकेगा ये सिस्टम इस तरह से, क्योंकि जितनी बड़ी अपोजिशन है और जैसे हालात हैं, आपको लगता है कि गवर्नमेंट जो है वो चलेगी, सही चल सकेगी? देखिए असमा, पहले तो मैं सवाल का जवाब दे दूं जो था एमक्यूएम और पीटीआई के हवाले से। देखिए, कम तो किसी ने नहीं कहा और कम किसी ने नहीं किया, और बारी बारी जिसका जितना बस चला उसने हमारे खिलाफ बात की और हमारे खिलाफ किया। मगर इस सिचुएशन में जो आज की सिचुएशन है, उसमें हम ये समझते हैं कि हमने एक ऐसा फैसला किया है जिसमें हमारा वोटर और हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वो विन विन सिचुएशन में खड़ी हैं। अगर ये प्रोसेस चलता है और पीटीआई अर्बन सिंध में डिलीवर करती है, तो तरक्की और खुशहाली और बेहतरी अर्बन सिंध में आनी है। और अगर ये डिलीवर नहीं करते हैं तो एमक्यूएम की तरफ एक बार फिर लोगों की नजरें उठती हैं। तो इस सिचुएशन में एमक्यूएम की जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, खास तौर पर अर्बन सिंध, वो विन विन सिचुएशन में है। ठीक। और इसी को देखकर हमने फैसला किया है, पीटीआई के कराची को लेकर, अर्बन सिंध को लेकर, उसकी डेवलपमेंट को लेकर, बल्दियाती निजाम को लेकर क्या आप इनके साथ बैठे? बांग दावे रहे हैं। फेयर इनफ, जी बिल्कुल। अब हुकूमत में आने के बाद